दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहज़ादी का प्यार भरा आदाब। एक पिछली पॉडकास्ट में हमने आपसे बातचीत की थी पाकिस्तान टेलीविज़न की, और आप में से जो लोग भी बहुत छोटे हैं उनको शायद पाकिस्तान टेलीविज़न की हिस्ट्री का पता ना हो, जैसे कि मुख्तसर सा एक जायज़ा, एक नुक्ता नज़र बताया था आपको आज फिर, क्योंकि वो नुक्ता नज़र जो था वो 30 साल गुजरने के बाद था, और ये एक और नुक्ता नज़र है वो भी 30 साल गुजरने के बाद। वो भी एक मुख्तसर सा जायज़ा था और ये भी इसी किस्म का जायज़ा है, क्योंकि जब ये सारे चैनल्स नहीं थे, सबसे पहला चैनल जो था पाकिस्तान टेलीविज़न का था, जिसे हम लोग PTV के नाम से जानते हैं। और अब तो खैर बहुत से चैनल्स हो गए हैं, और आपको शायद याद भी ना हो कि PTV भी है कोई, लेकिन इतना आपको ज़रूर बताना चाहेंगे कि PTV जो है उसका हमेशा से मेयार जो है बहुत ऊंचा रहा है। उनकी प्रोडक्शन का मेयार जो है वो ज़बरदस्त है, क्योंकि वहाँ के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो जिस तरह से पहले प्रोग्राम्स अपने तैयार करते थे, प्रेजेंट करते थे, आज भी वो मेयार बाकायदा कायम है। सो ये जो है मौज़ना या तबसरा कह लीजिए, शौकत हुसैन ने लिखा था PTV के 30 साल और नाज़रीन की दिलचस्पियाँ। उन्होंने लिखा है, इस वक्त दुनिया में जो सबसे ज़्यादा ताकतवर मीडिया है वो सिर्फ़ और सिर्फ टेलीविज़न। लेकिन ये हमारी खुशकिस्मती समझिए या बदकिस्मती कि हमारे यहाँ TV की बहुत देर के बाद आमद हुई। उसने अपने मनफी और मस्बत दोनों पहलू मुआशरे पर मुरतब किए हैं, और हम नाज़रीन ने उससे भरपूर अफादियत हासिल की है। मुख्तसर ये कि हमारे लिए मालूमात, तफरीह और तालीम के अलावा अपनी ज़िंदगी को हर तरह से बसर करने के लिए ढंग का पेश खैमा बना। पाकिस्तान में टेलीविज़न की नशरियात 26 नवंबर 1964 को शुरू हुई, जिसकी खिदमत जापान एम्बेसी से हासिल की गई। लाहौर और ढाका से TV की नशरियात का आगाज़ हुआ और तरह तरह के ड्रामे स्क्रीन पर दिखाए गए। लेकिन ये अलहदा बात है कि जब पाकिस्तान में नया TV शुरू हुआ तो चंद खदशात का इजहार किया गया, और इस मीडिया को कुछ नाज़रीन बंद या ख़त्म करने की तजवीज़ें देने लगे, क्योंकि लोग जो TV पर सुनते और देखते वैसा रूप धारने लगे थे। लेकिन पाकिस्तान टेलीविज़न ने ये कोशिश की TV बच्चों की तालीम और तरबियत पर ज़्यादा तवज्जो दे। अब रेडियो ड्रामे की नाकामी के बाद टेलीविज़न से उम्मीदें वाबस्ता की। ये ज़रूरी था कि TV प्ले लिखने से पहले ड्रामाई एक्टिंग को जान लिया जाए। मगरब में तो टेलीविज़न की इब्तदाई दौर में मुख्तलिफ आरा का इजहार किया गया। कहा गया कि अगर स्टेज ड्रामों की मुनासिब तरीक़ों से अक्कासी की गई और बाज़ की राय में टेलीविज़न ड्रामे स्क्रीन पहले से ज़्यादा करीब हैं, लेकिन बाद के तजुर्बात ने ये बात साबित कर दी कि टेलीविज़न ड्रामे इन तीनों का मुरक्कब है। रेडियो ड्रामे की नाकामी के बाद ये कहा गया कि रेडियो के नाकाम ड्रामों को TV पर पेश किया जाता तो वो बहुत कामयाब होते। आपको तो पता है ना, जब कोई एक काम शुरू करता है तो बातें तो फिर ज़रूर रंग बिरंगी होती हैं। बहरहाल ये इंडस्ट्री भी ऐसी बातों का शिकार रही, जबकि चंद के ख़्याल में रेडियो ड्रामे जब ही कामयाब हो सकते हैं जब उसको स्टेज की तर्ज पर पेश किया जाए। ताहम अब नाज़रीन टेलीविज़न प्रोग्राम PTV, ZTV, स्टार प्लस, प्राइम स्पोर्ट्स, BBC और चैनल इन जैसे प्रोग्रामों से हर तरह से वाकिफ़ हो चुके हैं और अपनी दिलचस्पियाँ गाहे बगाहे बाहम और मुख्तलिफ मीडिया के सहारे से एक दूसरे तक पहुँचाते हैं। इंसान को अल्लाह ने ऐसी अक़ल से नवाजा है कि जिससे इंसान आज घर बैठे हर मुल्क के मामलात और वाक़यात से बखूबी वाकिफ़ है और वाकिफ़ हो रहा है और आगे होता रहेगा। TV पर जितने भी प्रोग्राम दिखाए जाते हैं, इनके पीछे कोई ना कोई मकसद होता है, चाहे वो तामीरी हो या तखरीबी। कोई भी प्रोग्राम ऐसा नहीं होता जिसको ज़ाया या बेकार कहा जा सकता हो। लोग इन प्रोग्रामों को सराहते हैं। अल्लाह ताला के फजल व करम से अब पाकिस्तान टेलीविज़न को कायम हुए 20 साल का अरसा बीत चला है।
اور اس عرصے میں جتنے بھی اسکرین پر ڈرامے دکھائے گئے وہ بچوں، بڑوں، جوانوں، بوڑھوں اور سبھی کو زندگی ڈھالنے کا رنگ دے گیا۔ اس کے علاوہ ہمارے ہاں جو دستاویزی پروگرام پیش کیے جاتے رہے ان کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں رہنے والے لوگوں کے علم میں اضافہ ہوا ہے، جس کو ہم ٹیلی ویژن کو علم کی طرف کھلنے والی کھڑکی کہیں گے، جس سے ہم پوری دنیا کو دیکھ سکتے ہیں اور علم حاصل کر سکتے ہیں۔ دراصل پاکستان میں 1974 میں کلر ٹی وی کا آغاز ہوا۔ اب دیکھیے نا کہ ایکچولی 1952 میں میرے خیال میں امریکہ میں جو تھا کلر ٹی وی آیا تھا اور 1974 میں پاکستان میں آ گیا۔ اس سے آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ آہستہ آہستہ حالات کتنے بدل گئے ہیں۔ اب اتنا وقت نہیں لگتا کہ اگر دنیا کے کسی دوسرے کونے میں کوئی چیز انٹروڈیوس کی گئی ہے تو وہ پاکستان میں لیٹ آئے۔ ترقی کر لی ہے نا دنیا نے۔ ہاں، تو دراصل پاکستان میں 1974 میں کلر ٹی وی کا آغاز ہوا تھا، جب پشاور اور کوئٹہ میں اسٹیشن قائم ہوئے تھے۔ اس سے پہلے رنگین ٹیلی ویژن نہیں تھا۔ عرض کرتے چلیں کہ ٹیلی ویژن کا پہلا ڈرامہ نذرانہ تھا۔ یہ بات تو ہمیں دوسرے موازنے میں بھی پتہ چلی تھی۔ بہرحال that's good, so the facts are the same۔ 3 روز بعد 28 نومبر 1964 بروز ہفتہ اسی طرح رس ملائی بھی پیش کیا گیا۔ یہ بھی ڈرامے کا نام ہے۔ اس طرح دوسرا اور 1968 کراچی ٹیلی ویژن کی پیشکش انسان اور آدمی اور پسندیدہ کہانی تھی۔ اسی طرح وارث، سمندر، دہلیز، سورج کے ساتھ ساتھ، جانگلوز اور موجودہ دور کا ڈرامہ اعتراف اپنی مثال آپ ہیں، جبکہ دوسری طرف مارننگ میں ٹیلی ویژن پروگرام نے بہت زیادہ مقبولیت حاصل کی ہے۔ خیر، یہ کسی اور پوڈ کاسٹ میں مارننگ شوز جو ہیں پاکستان کے ان کے بارے میں بات کریں گے۔ سم ہاؤ تھوڑا سا معیار فرق ہے، سٹائل فرق ہے، وہ وہاں کی ڈیمانڈ کے حساب سے چلتا ہے، لیکن ہے مزیدار ٹاپک، کسی اور پوڈ کاسٹ میں بات کریں گے اس کے۔ اسی طرح آج ہمارے درمیان ایسا پروگرام جس کو اہل ناظرین نے سالوں سے مانگ دے رکھی ہے وہ ہے نیلام گھر، جس کے روح رواں طارق عزیز ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کی ذہانت نے آج ان کو اس مقام پر لا کھڑا کیا ہے کہ ٹیلی ویژن ان کی موجودگی کے بغیر ادھورا رہ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد ٹی وی والے واپس لانے پر مجبور ہو گئے، اور آج اس نیلام گھر کی زینت طارق عزیز کے سر ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن پر آج ہمارے درمیان دوسرے کمپیئر جو نہیں ہیں وہ دلدار پرویز بھٹی ہیں، جو کہ چند دنوں پہلے امریکہ میں عمران خان ٹرسٹ شوکت خان میموریل کے لیے چندہ جمع کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے۔ خالق حقیقی سے جا ملے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس نصیب فرمائے، آمین۔ جن کے رخصت ہونے کے بعد ٹی وی اور اخبارات والے واقعی کمی محسوس کر رہے ہیں۔ خیر، ہم اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں کہ جب شروع میں وی سی آر آیا تو ٹی وی کے اداکاروں کو لمبے لمبے مکالمے یاد کرنا پڑتے تھے، مگر وی سی آر کی سہولت فراہم ہونے کے بعد وقفے سے ڈرامے کے منظر فلم بند کیے جاتے تھے۔ ویسے تو دیکھا جائے کہ جو اسٹیج ڈرامہ ہے وہاں پہ تو لائیو ہی چلتا ہے سب کچھ، لیکن اگر سہولت ہو تو شاید وہ بھی نہ کریں۔ لیکن اگر آپ کو کبھی موقع ملا ہو اسٹیج ڈرامہ کرنے کا تو اس کا مزہ ہی اور ہے، اس ہیوج چیلنج۔ آگے لکھتے ہیں، دراصل ٹیلی ویژن کے ڈرامے سب سے زیادہ دیکھے جاتے ہیں اور کوشش یہ کی گئی ہے کہ ایسے ڈرامے دکھائے جائیں جو ایک ہی وقت میں تمام گھر کے افراد یکساں دلچسپی کے ساتھ دیکھ سکیں، کیونکہ ٹی وی کے پروڈیوسروں اور ادیبوں کو ناظرین کے اجتماعی شعور کے ساتھ ساتھ انفرادی نفسیات کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ آج کل بھی کیا ساری فیملی اکٹھے بیٹھ کر دیکھ سکتی ہے ڈرامہ؟ نو کامنٹ۔ ٹیلی ویژن پر ریڈیو کے مقابلے میں ڈرامہ لکھنا آسان ہوتا ہے، کیونکہ اس میں بہت سی باتیں کیمرے کی آنکھ سے دکھا سکتے ہیں اور ابلاغ بھی مکمل طور پر ہو جاتا ہے۔ ٹیلی پلے لکھنے والوں کے ذہن میں کرداروں کا خاکہ بالکل صاف ہو جاتا ہے، اگرچہ ٹی وی کے ناظرین پر متوقع تاثر کو پیش رکھنا ضروری ہے۔ ٹیلی ویژن پر ڈرامہ لکھنے کے لیے رائٹر کو یہ اپنا کمال دکھانا ہوتا ہے کہ وہ مشکل سے مشکل بات کو اس طرح سہل بنا کر ناظرین کے لیے پیش کرتا ہے، کیونکہ ٹیلی ویژن کے ادیب کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ٹیلی ویژن تکنیک، مثلاً مائکروفون، روشنی، آواز کی ریکارڈنگ کو جانیں۔ ٹیلی ویژن کو پاکستان میں 30 سالوں میں اچھا خاصا تجربہ حاصل ہے، لیکن حقیقت میں جھانکیں تو اب یہ کمرشل ہوتا جا رہا ہے۔ وہ کاروباری نقطۂ نظر سے کم از کم وقت میں ڈرامہ
लिख कर रुपया कमा सकते हैं। ना तो इनका कोई मजबूत प्लॉट होता है और दूसरा बास ड्रामे गैर ड्रामाई सूरत हाल पर ख़त्म होते हैं। बहरहाल पाकिस्तान में टेलीविज़न बहुत तरक्की याफ्ता है और ये पाकिस्तान में ही नहीं मुल्क के बाहर भी मकबूल है। मुल्क से बाहर पाकिस्तानी टीवी के ड्रामे ज़ौक़ शौक़ से देखे जाते हैं और वो लोग जो फिल्मों से बददिल थे वो आज टीवी के ड्रामों से मुतमईन हैं। और एक तहकीक ये भी है कि टेलीविज़न के प्रोग्रामों में सबसे ज़्यादा नाज़रीन ड्रामे देखते हैं। गो कि इस वक्त पाकिस्तान पीटीवी पर हर ज़ुबान उर्दू, पंजाबी, सराइकी, सिंधी, सरहदी, बलोची, अंग्रेज़ी वगैरह में नाज़रीन की दिलचस्पी बढ़ाने के लिए इनकी पसंद को मद्देनज़र रखकर प्रोग्रामों को तरतीब दिया जाता है। ताहम हमारे मुल्क में कलम की इन्हतात की वजह से टेलीविज़न के आला ड्रामे भी टेलीप्ले, फिल्म और रेडियो ड्रामे के मुकाबले में ज़्यादा मकबूल होते हैं। अब हम अपने फीचर को चंद मशहूर चेहरों को उन्हीं में समेटते हैं, जिनमें तारक अजीज़, दिलदार परवेज़ भट्टी, फारूक कैसर, कबीर खान, आबद अली, ख़याम सरहदी, फिरदौस जमाल, राहत काज़मी, ताहरा वास्ती, बुशरा अंसारी, काजी वाजद, मुन्नू भाई, अनवर मकसूद, मुस्तनसर हुसैन तारड़ वगैरह, जिन्होंने पाकिस्तान टेलीविज़न के 30 साल मुकम्मल होने पर अहले नाज़रीन के दिलों को जीता है। ये तो था एक मुख्तसर सा तबसरा पाकिस्तान टेलीविज़न के 30 साल पूरे होने पर। अगर जब हाथ लगेगा 40 साल के बाद का तबसरा तो वो ज़रूर आपकी खिदमत में पेश करेंगे कि पाकिस्तान में टेलीविज़न ने कहाँ तक तरक्की की है। अभी इस वक्त कुछ ऐसे लगता है कि जैसे रोज़ाना के पता नहीं 4-5 शायद 10 ड्रामे जो हैं, क्योंकि अब जितने चैनल हो गए हैं सारे चैनल वो अपने ड्रामे जो हैं प्रोड्यूस कर रहे हैं। सो दे आर रियली चर्निंग इट आउट। सो जहाँ तक रहा ताल्लुक वो स्टैंडर्ड का है तो दैट्स ऑल्सो अनदर डेज सब्जेक्ट। ये तो स्टैंडर्ड अब पहले से बेहतर हुआ है या कम हुआ है या गुजारे माफिक है। तो आज के लिए इजाज़त दीजिए, अगली पॉडकास्ट में फिर मुलाकात होगी आप सबसे। अंटिल नेक्स्ट टाइम, टेक केयर, गॉड ब्लेस, अल्लाह हाफिज़।